बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब महमूद शाम साहब की किताब रूबरू मेरे हाथ में है। महमूद शाम साहब से बहुत पुराना और गहरा ताल्लुक है। वालिद गिरामी जनाब सईद बदर साहब के करीबी अहबाब में से हैं। मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम हमेशा से रहे हैं। किताब कलम फाउंडेशन ने छापी है और अब्दुल आसिम साहब, लामा अब्दुल आसिम हैं, वो अब तो वाकई जादूगर बनते जा रहे हैं। तो इतनी खूबसूरत किताबें इतने कम वक्त में ले आना ये उन्हीं का कमाल है। रूबरू किताब जो है, इसमें मुझे जो महसूस हुआ है कि ये नोहा है कि हम पाकिस्तानी एक कौम कब बनेंगे। पाकिस्तान के एक इंतहाई सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार का, एक इंतहाई मुहब्ब वतन शख्स का, जिसने पाकिस्तान को लम्हा बलम्हा आगे बढ़ते देखा, जिन्होंने पाकिस्तान के इब्तदाई दौर से अब तक साथ साथ गोया सफर किया। ये किताब 55 साल से एक ऐसे मुहब्बे वतन शख्स की अज़ुर्दगी को बयान करती है कि हम एक कौम कब बनेंगे। शाम साहब की इंटरव्यूज पर मुबनी किताब है। रोजनामा जंग ग्रुप के कई डेकेड्स तक, कई दिहाइयों तक ये ग्रुप एडिटर रहे, अखबार जहां के एडिटर रहे। अखबार जहां में बहुत शानदार इंटरव्यूज किए और वो इंटरव्यूज हमें इस किताब में मिलते हैं। जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के इंटरव्यूज हैं, जब वो वज़ीर आज़म थे और जब वो वज़ीर आज़म के मनसब से हटा दिए गए कू के नतीजे में जनरल ज़ियाउल हक के, और पाकिस्तान को जो इस ऐसे एक रास्ते की तरफ गामजन कर दिया गया है जिसका कुछ सिरा नजर नहीं आता, उसकी जो ज्यादा जो शाखसाना मिलता है वो ज़ियाउल हक के दौर से मिलता है हमें। इसके अलावा हम देखते हैं कि इसमें भुट्टो साहब के अलावा फजल कादिर चौधरी, खान अब्दुल कयूम खान, शेख मुजीब, असगर खान, महमूद अली, GM सैयद, मौलाना शाह अहमद नूरानी, बेनज़ीर भुट्टो साहबा, अब्दुल हमीद भाषानी, मौलाना कौसर नियाजी, डॉक्टर मुबशर हसन, हयात शेरपाओ, गुलाम मुस्तफ़ा जतोई, अब्दुल हफीज पीरजादा, मिराज मोहम्मद खान, एयर मार्शल नूर खान, मियां तुफैल मोहम्मद, शेख अब्दुल्ला खान उफ़क़लात, अकबर खान बुकटी, हनीफ रामे, मुफ्ती महमूद और साहबजादा फारूक अली खान। और हरासत के इस दौरान जो भुट्टो साहब के इंटरव्यूज हैं, शाम साहब लिखते हैं, अब प्याज 55 साल की, अब कायदीन रहे ही नहीं, किसी की आंख में कोई पेशेमानी नहीं है, पार्टियां लिमिटेड खानदानी कंपनियां बन चुकी हैं, शहजादे शहजादियां उतारी जा रही हैं, पार्टियों में खुशामदी वजारत उज़्मा अपने मालिकान को या इनके बेटे बेटियों को सौंप रहे हैं। ऐसा लगता है 2-3 घरों के अलावा कहीं वज़ीर आज़म उगते ही नहीं। अब तो अस्करी फार्म हाउस में गमलों में लगे वज़ीर आज़मों की पारी सिर्फ निगरान दौर में आती है। फिर वो मायूस नहीं है इस कौम के मुस्तकबिल से। वो कहते हैं कि अब तो सोशल मीडिया एक नई ताकत सबको मुयस्सर है। माजी की तरह अब ये तवानाई सिर्फ अशराफिया की, एलीट्स की मलकियत नहीं, बल्कि स्मार्टफोन करोड़ों लोगों के पास है और ये इनकलाब का सरचश्मा है। वो साथ बताते हैं कि पाकिस्तान की जो ज्योग्राफिकल हैसियत है, फिर उसके बाद 60% नौजवान आबादी है और सोशल मीडिया है, ये एक तरक्की याफ्ता रियासत जो है उसकी तरफ ये इशारा है कि हम बन सकते हैं। और फिर कहते हैं कि जब मैं एक दौर आया कि कॉफी हाउस में, अयूब का दौर था, कॉफी हाउस, ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। हमने सोचा ये दस्तूर मनसूख होगा तो हम एक कौम बन जाएंगे।
میں ان دنوں نوائے وقت پبلیکیشنز کے مقبول عام ہفت روزہ قندیل سے وابستہ ہو گیا، تو پھر میں نے ممتاز ادیبوں، فلسفے کے اساتذہ، ماہرین تعلیم سے یہ سوال پوچھنا شروع کیا کہ ہم ایک قوم کیسے بن سکتے ہیں۔ خیر، اسی دوران ایک رات ایسی آئی کہ سب روشنیاں گل کر دی گئیں، شہر تاریک ہو گئے۔ صبح 11 بجے ریڈیو سے آواز گونجی کہ بھارت نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے۔ بھارت نہیں جانتا کہ اس نے کس قوم کو للکارا ہے، اس کے سینوں میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے الفاظ گونجتے ہیں۔ یہ اس شخص کی آواز تھی جسے سب لوگ ڈکٹیٹر کہہ رہے تھے، غاصب قرار دے رہے تھے، لیکن اس صبح سب اسے اپنا سمجھ رہے تھے، سب نفرتیں بھلا دی گئیں۔ پشاور سے کراچی تک یہی سنائی دے رہا تھا، دشمن جان لے ہم ایک ہیں۔ ہم نے اس روز جانا کہ سوال کا جواب مل گیا ہے، ہم پاکستانی قوم بن گئے ہیں۔ اس احساس کو اس وقت تقویت ملی جب اخبارات میں ایوب خان اور سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کو ایک ساتھ کھڑے دیکھا کہ ہم ایک ہیں۔ پھر تاشقند میں ایک معاہدے ایک دستخط ہوئے ایک میز پر، آوازیں بلند ہوئی، ہم پھر بٹ گئے، پاکستانی پھر ایک قوم نہیں رہے۔ مشرقی پاکستان والوں نے کہا کہ ہمیں مشکل گھڑی میں اکیلا چھوڑ دیا گیا، چین نہ ہوتا تو بھارت ہم پر قبضہ کر لیتا۔ یہ آپ اس کتاب کو پڑھتے جائیں اور آگے بڑھتے جائیں اور آپ کو پاکستان کے قیام سے اب تک کی ساری تاریخ اپنے ساتھ چلتی بھی محسوس ہو۔ یہ جب فرماتے ہیں کہ میں پنجاب کے میدانوں میں مشرقی پاکستان کی کنجان بستیوں میں یہ سوال کرتا پھر رہا تھا کہ میں پہاڑوں میں گھرے اپنا آباد میں، نئی ختم ہونے والی ریاست سوات میں، سندھ کے ریگزاروں میں، بلوچستان کے خشک پہاڑوں میں، کہ ہم پاکستانی قوم کب بنیں گے، کیسے بنیں گے؟ ہمیں قطعاً احساس نہیں تھا کہ اس کا وقت گزر چکا ہے۔ تو یہ جو انٹرویوز ہیں یہ 67 میں اخبار جہاں کا آغاز ہوا اور انٹرویو 69 کی پہلی سمائی کے آخر سے شائع ہونے لگے، اور اس میں اس زمانے کے جو بہت بڑے سیاستدان تھے جنہوں کے پاکستان کی تاریخ میں بہت گہرے اس کے اثرات ہیں، ان کے انٹرویوز ہیں، ان کے خیالات ہیں۔ یہ کتاب پڑھیے اور پاکستان کے ساتھ گویا سفر کیجئے، اس کی تاریخ کے ساتھ ساتھ سفر کیجئے، اور محمود شام صاحب کی جو رہنمائی ہمارے ساتھ اس میں ہے، ہمیں نظر آتی ہے۔ یہ کتاب پاکستان کے ہر طالب علم کو جو سیاسیات کا ہے، چاہے وہ معاشیات کا ہے، چاہے وہ پولیٹیکل اکانومی کا ہے، چاہے وہ ابلاغیات کا ہے، سب کو اس کتاب کو پڑھنا چاہیے۔ اور یہ کتاب ایک عام کتاب نہیں، ایک خاص کتاب ہے، کیونکہ یہ پاکستان کے ساتھ سفر کرنے والے ایک ایسے عظیم صحافی نے لکھی ہے کہ جو پاکستان سے بہت محبت کرتا ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔